बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कंबर ज़ैदी हूं। ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ एक आपके सामने हाजिर खिदमत हुए हैं और वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि तहरीके इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो बंद कमरों में 3 रोज तक मुज़ाकरात हुए हैं उनमें क्या कुछ डिस्कस होता रहा है। पीटीआई की जानिब से एक पेटिशन जमा कराई गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तमाम डिटेल्स लिखी हुई हैं। असल डेडलॉक किस बात पे था, पीटीआई की जानिब से कौन सी तारीखें दी गई इंतखाबात के लिए और फिर पीएमएलएन ने कौन सी तारीखें नहीं मानी, उनकी जानिब से 3 जो गुजारिशात की गई वो क्या थी, मुतालबात क्या थे, किस बात पर जो है बात बनते बनते बिगड़ गई, ये तमाम चीजें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को लिखी है। हमारे पास वो पेटिशन आ गई है और उस पेटिशन से मैं आपको एग्जैक्ट वर्डिंग पढ़ के सुनाऊंगा कि उसमें क्या लिखा हुआ है, तहरीके इंसाफ क्या चाहती थी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन जरूर दबाएं। अपने कमेंट से जरूर आगाह कीजिएगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट से पीटीआई ने रुजू इस वजह से किया, आज ये जो दरखास्त जमा कराई गई है ताकि पीटीआई ये समझती है कि मुज़ाकरात का अब जो एक दौर था वो खत्म हो गया है। अब वो सुप्रीम कोर्ट का 4 अप्रैल का जो हुक्मनामा है जिसमें उन्होंने 14 मई को अनाउंस किया है, वो कह रहे हैं कि उस पर अमल दरामद कराया जाए और उस फैसले को सुप्रीम कोर्ट अगर अमल दरामद करवाती है तो उसके नतीजे में अगर हुकूमत ने फंड्स नहीं दिए, सिक्योरिटी नहीं आई, तो तौहीन अदालत की तरफ जाया जाए। इस मुज़ाकरात के हवाले से तमाम डिटेल्स लिख दी गई हैं। उन्होंने कहा कि 3 हमारे अदवार हुए मुज़ाकरात के, जो एग्जैक्ट डिटेल्स हैं क्या लिख के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को दिया हुआ है, जरा मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। तहरीके इंसाफ ने अपनी दरखास्त में नाज़रीन इस्तदा की है कि मुअज़्ज़ज़ अदालत के फैसले की रोशनी में पंजाब में 14 मई को इंतखाब कराया जाए। दस्तूर से इनहराफ की राह रोकने के लिए अदालती फैसले की रोशनी में 14 मई का इंतखाबात को लाजिम करार दिया जाए। फिर वो अपने फैसले पर वो अपनी दरखास्त में ये भी लिखते हैं कि 27, 28 और 2 मई 3 रोज ये मुज़ाकरात और बातचीत जारी रही है। इस बात के नतीजे में फरीकैन के माबैन 3 नुकात ऐसे हैं जिन पर इत्तफाक राय हुआ था। फरीकैन मुत्तफिका तौर पर समझते थे कि सियासी जमातों के माबैन मुज़ाकरात अहम है और तमाम सियासी तनाज़ात का हल ये मुज़ाकरात हैं। फरीकैन ने पूरी नेक नियति से बात की और फिर वो कहते हैं कि वो जो 3 चीजें उन्होंने बताई हैं वो मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने कहा कि एक तो इस बात पे हमारा जो है इत्तफाक हो गया था, तहरीक इंसाफ ये समझती थी कि असम्बलियों के इंतखाबात के हवाले से किसी एक दिन में इंतखाबात होने चाहिए, वो भी राजी थे, हम भी राजी थे। फिर उन्होंने ये कहा कि हम पहले ये कहते थे कि 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए, तहरीके इंसाफ ये समझती थी कि 14 मई से आगे नहीं जाना चाहिए, लेकिन चूंकि बातचीत के माहौल को बेहतर बनाने के लिए उन्होंने अपनी, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा हुआ था, लचक दिखानी शुरू की। और फिर तहरीके इंसाफ की जानिब से ये कहा गया नाजरीन कि जो 4 शराइत रखी गई एक ही रोज में इंतखाबात कराने की, तहरीके इंसाफ ने कहा एक तो एक ही रोज में इंतखाबात के लिए तैयार हैं बशर्ते ये कि कौमी असम्बली, सिंध असम्बली और बलूचिस्तान की असम्बलियों को 14 मई या इससे पहले तहलील किया जाए। यानी 14 मई से पहले अगर आप असम्बलियां तहलील कर देंगे तो इंतखाबात जुलाई में हो जाएंगे। और दरखास्त में यह भी क्या कहा गया कि कौमी और चारों सूबाई असम्बली के इंतखाबात 3 असम्बलियों के तहलील के 60 रोज के अंदर कराए जाएं। वैसे अगर देखा जाए 3 महीने का टाइम पीरियड होता है, 3 महीने में कराने होते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ ये चाहती थी कि 2 महीने के टाइम पीरियड के अंदर ये कराए जाएं। जुलाई के दूसरे हफ्ते में इंतखाबात कराए जाएं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के 90 दिन की मुद्दत गुजर गई है, लेकिन एक आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराम करने के लिए नाज़रीन, ये मैंने अपने प्रोग्राम में अली जफर साहब का जब इंटरव्यू किया था, ये खबर भी ब्रेक की थी पिछले हफ्ते, ये जीटीवी न्यूज़ पर टेलीकास्ट हुआ है और इस खबर में उन्होंने मुझे बताया था कि तहरीके इंसाफ अगर हमारे मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं, तहरीके इंसाफ असम्बली में वापस आएगी और जो 90 दिन से आगे मामला निकल गया इसके लिए एक आईनी तरमीम की जाएगी, इसको लीगल कवर दिया जाएगा। और यही बात उन्होंने आज जो है वो अपने आप ये कह सकते हैं कि दरखास्त जो जमा कराई है उसमें लिखी है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाब को 90 रोज की मुद्दत गुजर जाने के बाद एक आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराम किया जाए। तहरीक इंसाफ की दरखास्त में कहा गया है कि इंतखाबात में ताखीर को आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराम करने के लिए तहरीके इंसाफ के अरकान और कौमी असम्बली के अवान में वापस जाएंगे और सियासी जमातों के माबैन इत्तफाक राय से एक ही बार मौसर आईनी तरमीम किया जाएगी। और एक और चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, मैं समझ रहा हूं कि जिसमें दोनों जमातें नाजरीन उनका इत्तफाक राय था इस मुज़ाकरात में, वो ये था कि तमाम जमातें इंतखाबात के जो भी नताइज होंगे उनको एज इट इज कबूल करेंगे, धांधली का रोना नहीं रोया जाएगा। ये मुज़ाकरात में बड़ा अहम पहलू था जिसपे पीडीएम के लिए बड़ा ये था कि लुक्रेटिव एक तरह से उनके लिए ऑफर थी
کہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو ہم بہت حد تک یہ نہیں ہوگا کہ آگے جا کے دھاندلی ہوئی ہے، بیکاز وہ سمجھ رہے تھے ہم ایک بڑی اچھی پوزیشن میں ہیں، اسٹیبلشمنٹ رائٹ ناؤ ان کے ساتھ ہے، تو یہ بات ان کے فیور میں جاری تھی۔ تو دونوں جماعتوں کے مابین ان نکات پر مبنی ایک تحریری معاہدہ بھی تیار کیا جانا تھا، جس پر منو ان عمل کے لیے بھی دونوں تیار تھے، لیکن معاملہ کہاں خراب ہوا میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں۔ پی ڈی ایم اتحاد اور ہم نے ہماری ان تجاویز پر انہوں نے کہا کہ عمل درآمد یا اتفاق نہیں کرنا تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ وفاق بلوچستان اور سندھ کی اسمبلی نہیں توڑنا چاہتے تھے۔ دوسری بات، پی ڈی ایم چاہ رہی ہے کہ چیف جسٹس کے دور میں انتخابات نہ ہوں، وہ اکتوبر کا ٹائم دے رہی ہے۔ نواز شریف صاحب نے آنا ہے انتخابات سے پہلے، ان کا آنے کا جو چانس بن سکتا ہے، جب تک جسٹس عمر عطا بندیال ہے، نواز شریف صاحب ٹرسٹ نہیں کر رہے کہ عمر عطا بندیال صاحب کے ہوتے ہوئے وہ آئیں۔ وہ کہتے ہیں کہ انہیں ججز اور عدلیہ کے جو یہ نظام ہے اس پر اعتماد نہیں ہے، جبکہ تحریک انصاف یہ چاہ رہی ہے کہ یہ چیف جسٹس کے ٹینیور میں انتخابات ہو جائیں، کیونکہ تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ جو سپریم کورٹ نے آرڈر دیا ہوا ہے، سپریم کورٹ اس کو امپلیمنٹیشن کرانے کے لیے توہین عدالت کی طرف جا سکتی ہے، اور اگر توہین عدالت کی طرف معاملہ جاتا ہے تو یہ تحریک انصاف کے فیور میں ہے۔ کیا پتا شہباز شریف یا پھر حکومت کے کوئی مین لوگ اس میں توہین عدالت میں جو ہے ان کو رگڑے جائیں، تو تحریک انصاف اس طرف دیکھ رہی ہے۔ اس وجہ سے ان دونوں جماعتوں کے مابین یہ تو اتفاق ہو گیا کہ ایک دن کرانے چاہیے۔ تحریک انصاف کہہ رہی تھی جولائی میں آپ اسمبلیاں تحلیل کریں، یہ لوگ کہہ رہے تھے ہم اگست کے دوسرے ہفتے میں اسمبلی تحلیل کریں گے، اور اس سے یہ ہوگا کہ انتخابات جو ہیں اکتوبر کے پہلے ہفتے میں ہوں گے۔ یعنی پی ڈی ایم پورے اس میں ایون سپتمبر تک بھی انتخابات کے لیے نہیں آئی ہے۔ تحریک انصاف نے کہا تھا کہ جولائی مئی میں آپ کریں، اگر مئی نہیں کرتے تو ان کا تھا یہ جولائی میں الیکشن ہو جائیں، آگے وہ بھی سپتمبر تک جانے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ بھی اگست کا کہہ رہے ہیں۔ تو یہ مین ڈیڈ لاک بنا ان دونوں کے درمیان، جس کی وجہ سے مذاکرات بیسیکلی ناکام ہو گئے ہیں۔ اور ان مذاکرات سے پہلے جس طرح سے خواجہ سعد رفیق سے جب میری بات ہوئی، خواجہ آصف سے میری بات ہوئی، تو وہ یہ کہہ چکے تھے اور وہ یہ بتا چکے تھے کہ یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہونے جا رہے۔ تو ایک کوشش تھی جو کی گئی سپریم کورٹ کے حکم پر، اب سپریم کورٹ سے تحریک انصاف کی استدعا کریے، دیکھیں اب تو یہ معاملہ جو آپ نے کہا تھا ہم بیٹھ گئے، لیکن یہ معاملہ ناکام ہو گیا، تو آپ کا آرڈر لیکن ابھی ان پلیس ہے۔ آج الیکشن کمیشن نے ایک درخواست دائر کی ہے کہ یہ آرڈر واپس لے لیں۔ اب سپریم کورٹ کیا تحریک انصاف کی درخواست پر آگے توہین عدالت کی کارروائی کرے گی، اپنے آرڈرز کو امپلیمنٹ کرے گی، یا پھر الیکشن کمیشن کی درخواست پر اپنا آئینی فیصلہ جو وہ انتخابات کرانے کے حوالے سے کر چکے ہیں اس کو واپس لے گی؟ سپریم کورٹ میں یہ جنگ مزید تو لانی ہے، مزید چلتی رہے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ اتنی جلدی سرنڈر نہیں کرے گی، اور سپریم کورٹ اس معاملے کو آگے لے کے جائے گی۔ یہ ہم نے آپ تک خبر پہنچانی تھی، ہم نے خبر پہنچا دی آپ کو۔ اتنا آسان نہیں ہے، آگے بھی جنگ ہی نظر آ رہی ہے، اور یہ جنگ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جو ایک انتخابات یا مذاکرات کا راستہ جو کہ یہ کر سکتے تھے وہ ہو گیا ہے۔ ہمیں کچھ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ مذاکرات ایک اکتوبر سے پہلے الیکشن کرانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ بھی تیار نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہ کہنا ہے کہ اکتوبر میں ہی الیکشن ہوں، اور پھر اس سلسلے میں شہباز شریف سے ڈی جی آئی اور آرمی چیف کی جو میٹنگ ہے جس میں سیکیورٹی معاملات دیکھے گئے ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اس کے بڑے دور رس نتائج جو ہیں وہ نکلیں گے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا گیم جاتی ہے، آپ کو یہ پتہ ہے آج پریس کلب میں بھی ایک بڑا امپورٹنٹ ایونٹ تھا ارشد شریف کی شہادت کے حوالے سے، اس ایونٹ میں بھی بد نظمی ہوئی ہے، اور اتنی پولرائزیشن ہو گئی ہے معاشرے میں کہ اب ہم کسی بھی ایونٹ، چاہے سپریم کورٹ کے ججز کے درمیان آپس میں لڑے ہوئے ہیں، صافی برادری ڈیوائیڈ ہے، یہاں پارلیمنٹ میں ایک ڈیوائیڈ نظر آ رہا ہے، تو واضح تفریق نظر آ رہی ہے، اور یہ اگر اسی طرح بڑھتی رہی تو ایک کیوس کی طرف ملک جا رہا ہے، لیکن سمجھے گا کون، دیکھے گا کون صورتحال؟ دیکھتے ہیں اب آگے کیا ہوتا ہے۔ تو کمبر زیدی آپ کو اپڈیٹ کرتا رہے گا، فی الحال کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔